الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين والحمد لله رب العالمين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم في الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाए को पाए बालों की चियानी अंगनते बेअचंबे पाए बालों की चियानी अंगनते बेअचंबे अब मुनाए बकचाइयो तब ढकाती ढक जने तोड़े लखो जन तबे मामूली जन में दरा सतर पर सतार जो आओ भारी आनिया सतर पर सतार जो आओ भारी आनिया यही बात बना जो ढका हमसना का मुजराज एहतराम दोस्तों मुसलमान भाई अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू व मग़फ़िरतुहू
العالمين سيدنا نبينا محمد مصطفى أحمد مجتبى प्यारे सुनिया वाला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़ात सिफात व आला तेरा मुझा दोस्तों इन आजिज़ गुनाहगार कुरान करीम की मशहूर मारूफ सूरतुल अस्र सबूरी की तिलावत करी गई है इंशाअल्लाह ताला कुरान मजीद की आयत करीमा जो तर्जुमा कयो है तो करने ताला में मिली करे सुने हुजूर प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारगाह रिसालत में दुरूद शरीफ सलासल और ये नजरान और बढ़ायो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या हबीब अल्लाह मालिक कायनात खालिक अर्द समा अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम फरमान हमीद में फरमान वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر उन महबूब ज़माने जो कसम बेशक इंसान ज़रूर नुकसान में आने मगर जिन ईमान ऐं चंगा कम कयाऊं ऐं कबे के हक़ जी ताक़ीद कयाऊं ऐं कबे के सब्र जी वसीयत कयाऊं उहे न सो मुझा दोस्तों एक माना मुझा दोस्तों वल असर जी उन महबूब ज़माने जो कसम एक माना थी ट्रिपाई जी इबाद जो कसम एक माना थी पोयारी जो तीन जो कसम एक माना थी महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये माना है ए मुझा महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे ज़माने जो कसम यानी हमारे नबी जो कसम अल्लाह तबारक व तआला कसम खया ऐ कायनात रब पे फरमायो इन्नल इंसान लफी खुस्र एक माना थी बेशक इंसान ज़ियान में एक माना थी इंसान खसारे में एक माना थी इंसान घाटे में एक माना थी इंसान बिल्कुल मुझा दोस्तों ये समझो खसारे में मौजूद है अल्लाह तबारक व